अस्सलाम वालेकुम जी। सियासत पर भी बात करते हैं, लेकिन ये एक वाकया जो ऊंट की टांग काटी और उसके बाद जो सूरत हाल बनी, बहुत ही ज्यादती, यानी कि एक बेज़ुबान जानवर के साथ इस तरह का सलूक करना। बहरहाल जो जानवर होते हैं उनको पता नहीं होता, वो निकल जाते हैं, फिर कुछ लापरवाहियाँ होती हैं, फिर कुछ ऐसे मामलात होते हैं कि जिसको ना इस वक्त में जिक्र करना, यानी ये बेहिसी होती है कि अगर आप अपने माल की, जान की, अपनी ज़मीन की हिफाजत ना करें, लोग खा जाए। यहाँ पे अमीर और गरीब का मसला नहीं होता, यहाँ पे और मामलात होते हैं। मैं किसी भी तरह से 1% भी, आधा परसेंट भी इस हक में नहीं हूं कि जो ये हशर किया, उस बेज़ुबान जानवर के साथ जो सलूक किया, उसको पकड़ते, कैद करते, उसको जो भी था, लेकिन ये उसके साथ ज्यादती, या उसको ज़िबा कर देते, ये भी होता है। क्योंकि बहुत सारे लोग बाज नहीं आ रहे थे। इतनी बेइज्जती होती है जिसका कोई हिसाब नहीं। तो लोगों की सारी सारी जिंदगी की कमाइयां लगी हुई होती हैं दांव पे, और लोग कहते हैं बस ठीक है। और इसमें बड़ा तस्कीन महसूस करते हैं। तो गरीब का मसला नहीं होता यहाँ पर, इंसानियत का मसला होता है। बहुत सारे गरीब भी अच्छे होते हैं और बहुत सारे गरीब भी बहुत बुरे होते हैं, कि जब उनके साथ वास्ता पड़ता है तो पता लगता है कि इंसान मुंह से कहता है कि या अल्लाह तेरा शुक्र है कि तूने इस गंजे को नखून नहीं दिए, वरना तो ये मार देता लोगों को। ये एक हकीकतें हैं। मुझे इस वाक्य का ज़्यादा नहीं पता, लेकिन मैंने अभी कुछ दिन, मतलब कल परसों का देखा कि जनाब एक ऊँटनी जो उनसे ना वो बैठी हुई है, उसकी जाली टांग भी लगा दी। और फिर ये भी हो रहा है कि वो उसके पास बैठे हुए हैं चंद मोमबत्ती खवातीन, और कि जी वो खाना खा रही है, अब ये अच्छा कर रही है, फलाना कर रही है। इस किस्म की बातें सुनी, बहुत अफसोस हुआ यार। वो जानवर है, उसके साथ ज्यादती हुई, अब उसके ऊपर बेहतर यह है कि आप छुरी फेर दें, उसको ज़िबा कर दें, हलाल करें, और जो उसका हो जाता है मामला। लेकिन जिस तरह का ये हशर कर रहे हैं, तो मतलब एडवर्टाइजमेंट, शर्म से डूब मरने का मकाम होता है। 2018 और 19 में, अब मेरी बात को बड़े गौर से सुन, 2018 और 19 के अंदर ऑस्ट्रेलिया के अंदर यही ऊंट थे, तकरीबन कोई कहा जाता है कि 10 लाख से ज्यादा इसी तरह के ऊंट थे। उनके ऊपर बाकायदा जो है ना, तेल छिड़क कर आग लगा दी गई मुख्तलिफ जगहों पे, दरकार दी जगह। और वहाँ पे जानवर बहुत ज़्यादा थे, बेशतर ऊंट थे जिनके साथ ऐसा किया, और दीगर जानवर भी थे। तो उन्होंने हिसाब किताब लगाया कि अगर हम ये करेंगे, ये इलाकों में फैलेंगे, फिर वहाँ पे आलाइशें होंगी, फिर चरिंद परिंद होंगे, और ये सब कुछ होगा, और ये बड़ा बेहतर होगा। कोई रहम नहीं आया। ऊँटों को आग लगी, वो बेचारे झुलस गए, फिर वो इधर उधर दौड़ते फिरते रहे। कोई उसी वक्त मर गया, ज़्यादातर दूसरे तीसरे दिन, चौथे दिन। 15-15 20-20 दिन जो था ना वो जिंदा रहे, फिर वो मरे, अजियत की मौत मरे। और कौन सी इंसानियत है, ये कौन सा मोमबत्ती ग्रुप है? चले, मैं इंफॉर्मेशन देख रहा हूँ, बहुत ज़्यादा पुरानी भी नहीं है, देखें किस तरीके से उनके साथ ज्यादतियाँ हुई। कोई इंसानियत जागी, कोई मोमबत्ती ग्रुप जागा, कोई उठे लोग। इस वक्त में जनाब पूरे पाकिस्तान के मुंह पे कलक मली जा रही है। ज्यादती की, उसको अरेस्ट करना चाहिए, उसको बंदे को सजा मिलनी चाहिए जिसने ये घिनौना काम किया, और इस बात की तहकीक भी करनी चाहिए कि ऐसा काम क्यों हुआ, हर जाविये से होनी चाहिए। अब उसके पास केक, पेस्ट्रियां, बिस्किट लेके बैठ गए हैं ऊँट के पास, यानी कि शर्म से डूब मरने का मुकाम है यार। उसके लिए टांग जो है ना वो ढूंढी जा रही है और वो लगाई जा रही है यार। कुछ रहम करो इस हम ऑलरेडी जो है ना मुसलमानों की हैसियत से इतना बुरा सलूक है जिसका कोई हिसाब नहीं, और अपनी इन्हीं हरकतों की वजह से। और सबसे ज़्यादा ये जो पढ़ा लिखा तबका है ना, ये जो फेम के चक्कर में तुम में आज ये चीज़ें पैदा हुई हुई हैं कि जनाब बहुत जुल्म है यार। उसके ऊपर छुरी फेरो, हलाल जानवर है, बस ठीक है, उसके साथ ज्यादती हो गई, हो गई, बस बहुत हो गई। उसको मजीद की अजियत दे रहे हो। मतलब वो शख्स बहुत ही, वो उस टांग करने वाले से लाख दर्जे ज्यादा बड़ा मुजरिम है, जो उसकी मसनूई टांग लगा रहा है और उसको मजीद अजियत दे रहा है। वो जानवर है, उसको क्या पता, उसके मामलात बिल्कुल मुख्तलिफ है। ये कुत्ता या बिल्ली नहीं है कि जिसके सेंसेस बहुत ज्यादा काम करते हैं। वो ऊंट है या बैल है या बकरा है,
توبہ کرنی چاہیے یار. بہرحال اب آگے چلتے ہیں، تھوڑا سا بات کرتے ہیں. دیکھیں سیاست میں جو کچھ اس وقت میں ہو رہا ہے نا، یہ بڑا ہی بھیانک ہے. یعنی کہ پاکستان کے اندر اس وقت میں جو لوگ جس طریقے سے چل رہے ہیں، یعنی کہ اگر آپ اداروں کو دیکھیں، وہ اپنی ذاتی لالچوں کے اندر اس حد تک آگے بڑھ چکے ہوئے ہیں کہ ان کو سمجھ میں ہی نہیں آ رہا کہ ہم اپنے ساتھ کیا کر رہے ہیں بطور ادارہ. کچھ انڈیویجولز ہیں جن کو یہ پتہ ہے کہ بس اگر ہم یہ چیز یہ لائن لے لیں گے تو ہمارے بینیفٹس بہت ہیں، ہمارے بچوں کی خوشحالی بہت ہے، اور اس کی طرف آپ سمجھ لیں کہ پورا پاکستان کی جو ہے نا توجہ ادھر سے ہٹائی ہوئی ہے کہ لوگوں کی توجہ اس طرف ہو. تو یہ بڑا ایک بھیانک دور چل رہا ہے. کیا ہوگا؟ یہ پاکستان کے اندر جو حالات نظر آ رہے ہیں نا، یہ وہی کچھ ہوگا کہ وہ لوگ جو بچانے کے قابل ہوتے ہیں، ٹھیک ہے، انہی سے یہ سارے کام کروائے جاتے ہیں. اور یہ پرانی ایک اسٹریٹجی ہے، یہ ہزاروں سال پرانی اسٹریٹجی ہے کہ پہلے لیڈرشپ کو اتنا بدنام کر دو کہ جب بچانے کا موقع ہے تو یہ کہیں کہ بھائی تمہارے ہی تو ہاتھ سے سب کچھ ہوا ہے. تو یہ جو ہوتی ہے نا ذاتی لالچیں، اس کے اندر جو بڑے بڑے کام ہوتے ہیں. اس وقت میں ہو رہا ہے جناب IMF سے بھی معاملات ہو رہے ہیں. وہ پیچھے تھا جی پرنس سلمان اور آ رہے ہیں، اور جناب اربوں کے پیکج ہوں گے. کوئی بھی نہیں آیا، کچھ بھی نہیں ہوا. چائنا بھی چلے گئے، واپس آ گئے. کوئی کچھ کہہ رہا ہے، کوئی کچھ کہہ رہا ہے. وہ جی موڈیز نے یہ کہہ دیا. موڈیز اس وقت کیا کرے گا کہ جب اچانک ایسی صورتحال ہو جائے گی. یعنی کہ بڑی تکلیف کی بات ہے. ہاں ایک کام جو نظر آ رہا ہے وہ پنجاب گورنمنٹ کا نظر آ رہا ہے، ایفرٹس نظر آ رہی ہیں، بھاگ دوڑ نظر آ رہی ہے، لیکن وہ ایک پولیٹیکل گورنمنٹ نہیں ہوتی، وہ ایک ایڈمنسٹریٹو سائڈ ہوتی ہے. یعنی کہ جتنی چاروں صوبے ہیں اس کے اندر اگر آپ KP کو دیکھیں تو ایک ذہن سے مفلوج، عمران خان جیسے ذہن سے مفلوج ہے، ویسے ہی ایک وزیر اعلیٰ اس نے بٹھا دیا. وہ کیسے کیسے بیانات دیتا ہے، پھر جب ٹیبل پہ بیٹھتا ہے اچھے بچوں کی طرح سے، لیکن لوگوں کے دماغوں کو مزید مفلوج کر رہے ہیں. پہلے ہی بیچارہ یہ صوبہ جو ہے نا KP، اس کے اندر بہت ہی بری حالت ہے. سندھ کے اندر دیکھیں بری حالت ہے، بلوچستان میں دیکھیں بری حالت ہے. پنجاب کے اندر کیونکہ لیڈرشپ آئی 1985 سے، اور اگر آپ دیکھیں تو بہتر سے بہتر ہوتا جا رہا ہے، لیکن یوں نفرتیں بھی پھیلتی ہیں. اور اس کا کون قصوروار ہے؟ اس کے وہی قصوروار ہیں جو اس ملک کے اوپر اپنا نظام، اپنا تسلط قائم رکھنا چاہتے ہیں، وہ کسی بھی طرح سے. تو افسوس کی بات ہے، اور احساس کرنا چاہیے ہم سب لوگوں کو کہ ہم کس طریقے سے اس چیز سے باہر نکلیں. تو اب شخصیات پہ نام لیں، جی وہ جی آیا تھا، جی فلانا، جی ججوں کی باری آ گئی ہے، فلانا ہو گیا. اس طرح سے کچھ نہیں ہوتا. ایک نظام ہے. ججز کا بھی دیکھیں، قاضی فائز عیسیٰ اور ان کے جو مزاج کے لوگ ہیں، وہ آپس میں ایک جیسے نہیں ہیں، وہ مختلف ہیں. اس لیے کہ وہ آزاد منش لوگ ہیں، وہ آئین کو فالو کرتے ہیں، وہ سمجھ اپنی اپلائی کرتے ہیں، اور یہی ہونا چاہیے. لیکن جو دوسری اگر آپ سائڈ دیکھیں، وہ سارے جو آپ کہہ لیں اسٹیبلشمنٹ کے کچے چٹھے تھے، یا آپ کہہ لیں کہ ان کے پالتو تھے، وہ آج جناب غیرت مند بنے ہوئے ہیں. یہ ڈرامہ چل رہا ہے، یہ بہت بڑا بھیانک جنسانہ وقت آیا ہوا ہے. اور جس طریقے سے گمراہی پھیلائی جا رہی ہے، اس میں زوال ہی زوال ہے. کوئی آپ بچ نکلنے کا راستہ نہیں چھوڑ، ماں سوائے اس کے کہ کوئی لیڈر اٹھ کھڑا ہو جس کے اوپر پاکستان کی عوام کا اعتماد ہو. لیکن آپ یہ دیکھیں کہ اس کلٹ نے، اس مافیا نے، اس ناسور نے اس لیڈرشپ کو ہی ختم کیا، میاں محمد نواز شریف کو ہی ختم کیا. اور کس طریقے سے ان سے ریکویسٹ کر کے ان کو میدان میں لا کے اور ان کی سیاست کو کیسا کمزور کیا، اور ان کے بھائی کو لالچ دے کے کہ تم وزیر اعظم بنو گے سب کچھ ٹھیک ہو جائے گا، اور اپنے بھائی کے ساتھ ہی واردات ڈلوا دیا. آج بھائی بھی مجبور ہیں. اور بات یہ ہے کہ رشتے بڑے نازک ہوتے ہیں اور ان کے کام ایسے ہوتے ہیں. تو افسوس کی بات ہے، افسوس افسوس اور افسوس. اللہ پاک سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے جی. جو بات سمجھ میں آتی ہے کر دیتے ہیں، اور چند ایک لوگ ہیں جو سن لیتے ہیں، باقی تو کچھ بھی نہیں ہے. بہت شکریہ. اللہ حافظ.